वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तौक़ीर अनवर। आज मैं कुछ एनालिसिस कर रहा हूँ कि जो आपने फ़ोटो सामने देख रहे हैं इर्तुग़रुल गाज़ी का, इस जो ड्रामा है इर्तुग़रुल गाज़ी सेशन 5 पे ये मुश्तमिल है। 1 2 3 4 5 और इस तरह से एक सेशन में करीब 75-70 एपिसोड्स हैं। तो मैंने 2 सेशन देखा और उसके बाद मैंने एनालिसिस ये किया कि एक पहला किरदार जो इर्तुग़रुल का है वो एक ऐसा किरदार है जो एक बहादुर शख्स है, जंगजू शख्स है, अपने सच्चाई पे चलने वाला शख्स है और उसके सामने बड़ी मुश्किलात आते हैं, बहुत सारी परेशानियां आती हैं, लेकिन वो सब परेशानियों को फेस करता हुआ हक़ के जानिब चलता रहता है और यहाँ तक कि उसके सब लोग, घर वाले भी उसके अगेंस्ट हो जाते हैं। अब यहाँ पे गौर ख़ौज़ ये करना हम सबको कि घर वाले जो अगेंस्ट हो गए जबकि वो हक़ पे था, उसका रीज़न क्या है कि दुनिया जो है वो असल वो देखती है। उसका जो बड़ा भाई है गुलदारू जो है, वो गुलदारू आदमी सही है, लेकिन उसका ये कहना है कि हमें बस अपने लोगों को संभालना है, हमें अपने ज़िंदगी को देखना है, हमारे अपने कबीलों को देखना है। बट इर्तुग़रुल गाज़ी का ये कहना है, उसका ये थिंकिंग है, ये सोचना है कि सिर्फ हमें अकेले नहीं देखना है, हमें पूरे उम्मत मुसलमा को लेकर चलना है। कि जो काई कबीला का जो सरदार है सलमान शाह जो है, वो भी उसने भी यही किया, अपने पूरे कबीलों को लेकर चला है, अपने उम्मत मुसलमा को लेकर चलने की पूरी कोशिश किया है। उसी के तर्ज पे, उसी की तरह जो है इर्तुग़रुल गाज़ी भी उससे आगे बहुत बड़ा करके इर्तुग़रुल गाज़ी भी एक बहुत बड़ा ये रोल प्ले करता है कि हमें मंगोल हैं, सलेबी हैं, इन लोगों से हमें लड़ना है और लड़ के जो उम्मत मुसलमान का परखेजा उड़ गया है, चंगेज़ खान जैसा जालिम हुक्मरान ने कितने को शहीद कर रखा है, करीब आता है 4 करोड़ लोगों को शहीद किया था चंगेज़ खान ने। तो इन सब चीज़ों को वो देखते हुए कहता है कि नहीं, हमें तो पूरे उम्मत मुसलमान के लिए हमें लड़ना है, सिर्फ हमें अकेले अपने कबीले के लिए नहीं लड़ना है। तो गौर करने की बात यह है कि ये बहादुर शख्स अकेला है, इसके 2-4 जांबाज उसके साथ हैं, बकिया उसके भाई भी अगेंस्ट हो जाते हैं, उसकी बीवी भी नहीं चाहती है क्योंकि वो ज़ख्मी हो जाता है, उसकी माँ भी नहीं चाहती है, कोई भी नहीं चाहता है, फिर भी वो अकेला मर्द मुजाहिद लगा रहता है। उसका रीज़न क्या है कि अल्लाह तबारक ताला के राह पे जो लोग होते हैं, जैसे तारिक बिन इब्न ज़ियाद, ऐसे सहाबा थे जिन्होंने कश्तियाँ जला दी और कहा था कि बस अब हमें या तो शहादत होना है, हमें नसीब होगी, या तो हमें यहाँ से जीत के जाएंगे, दूसरा कोई भी मौक़ूफ़ नहीं है। तो इसके लिए इंसान को ये देखना पड़ता है कि भाई हम सही रास्ते पे हैं, जो इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम का मामला यही है कि हमें सीधे रास्ते पे देखा कि मुश्किलात आएंगी, बहुत स्ट्रगल आएंगे लाइफ में, जो सही पे रहेगा उसके लिए भी आएगा। ये हम सोचते हैं कि जो सही पर रहता है उस पर क्यों स्ट्रगल आता है, जबकि जो सही पर रहता है उसी पर स्ट्रगल आता है। स्ट्रगल का मकसद ही, मामला ही यही है, जो सही पर रहता है उसी के साथ आता है। तो ये काई कबीला का नौजवान जो है, इसने बड़ी बहादुरी के साथ, लेकिन इसने अपने अल्लाह का दामन कभी नहीं छोड़ा। असल बात ये इस पे लाना है हमें कि अपने रब्बुल आलमीन के सामने वो हमेशा वो जो है अपने रब्बुल आलमीन पे ही वो हमाज़न गम रहा और उसने हमेशा जो है अपने रब्बुल आलमीन की ही मदद से, उसी की मदद के साथ, उसी की दुआ गो हो करके वो ज़िंदगी को अपने गुज़र किया। और अब हमें भी अपनी ज़िंदगी को किस तरह से अल्लाह के हुक्म पे और हक़ की जानिब चलना है। असल मकसद ये है कि हमें हक़ की जानिब चलना है।
مشکلات آئیں گے، بڑے بڑے مشکلات آئیں گے، آپ کے اگینسٹ سب لوگ ہو جائیں گے، لیکن آپ کو اپنے جو ہے اصل اللہ کو راضی کرنے کے لیے مجاہدے کرنے ہوں، اور اس کے لیے آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم صحیح راستے پہ ہیں، تو مجاہدہ ہمارے لیے سب کچھ آسان ہو جائے گا۔ ان کے ساتھ ابن عربی ملتے ہیں، غنی ملتے ہیں، اور بھی جو اچھے لوگ ہیں ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں۔ یہ سارے مشکلات کو وہ پار کرتا ہوا مرد مجاہد جو ہے، یہاں تک اس کا معاملہ یہ آتا ہے کہ اس کے ماموں خود اس سے قصاص لینے کے لیے، جو کہ غلط قصاص تھا، یہ منگولوں نے یہ کر دیا تھا کہ اس کے بیٹا تیمور کو ان کے ماموں جو خشنود ان کے ماموں ہوتے ہیں، ان کے بیٹا تیمور کو ایک جنگ میں مار دیتا ہے، لیکن وہ بالکل آخری سانس لیتا ہے جب تک کہ ارطغرل پہنچ جاتا ہے اور اس کو پھر بچاتا ہے، اور پھر ابن عربی اس کی بہت زیادہ خدمت کرتے ہیں اور بڑے مشکلات سے اس کو بچا کر کے اس قبیلہ تک پہنچاتے ہیں، جہاں پہ فیصلہ ہو جاتا ہے ارطغرل غازی کے لیے کہ اس کو قصاص دینا ہے، اور اس کے لیے ماموں اس کے تلوار اٹھا لیتے ہیں، لیکن اللہ کی مصلحت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اسے بچا لیتا ہے۔ سپاہیوں میں اچانک وہ لڑائی ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ بچ جاتا ہے۔ اس کے بعد ابن عربی لے کر کے چلے آتے ہیں تیمور کو، اور وہ تیمور جو گواہی دیتا ہے اسے سب کی سمجھ میں آتی ہے کہ نہیں، یہ مرد مجاہد جو ہے وہ صحیح راستے پہ ہے۔ تو ایک طرف ان کی بھابھی جو ہیں شہناز گلدارو کی وائف، وہ پہلے فیز میں جو ہوتے ہیں سیشن 1 میں، وہ بالکل ہمیشہ وہ اس فراق میں رہتی ہے کہ اپنے باپ کا کس طرح سے بدلہ لیا جائے، کیونکہ اس کا باپ ایک غدار ہوتا ہے جس کو شاہ سلمان اپنے ہاتھوں سے مارتے ہیں، اور اس کی خبر اس کو جب ہوتا ہے کہ میرے باپ کو شاہ سلمان نے مارا ہے، تو اس کے لیے وہ ہوتی ہے کہ اس سے میں بدلہ لوں گی اور میں کسی صورت سے اس کو ختم کرنا چاہوں۔ اسی لیے وہ کئی طرح کی سازشیں بناتی ہیں، ان سازشوں میں وہ کئی لوگوں سے ملتی ہے، لیکن ان سب سازشوں سے وہ اس کو یہ حاصل بات نہیں ہوتا ہے۔ ابن عربی جب آتے ہیں اور اس کو سب انالائسس ہوتا ہے کہ نہیں میں غلط پہ تھی، تو پھر وہ صحیح ہو جاتی ہے اگلے سیشن 2 میں، لیکن اس کی بات کا اتنا وزن ختم ہو جاتا ہے کہ اس کا شوہر خود نہیں اس کو چاہتا ہے اور اس کی باتوں کو بالکل نظر انداز کرتا ہے، جبکہ وہ بعد میں صحیح بتاتی ہے عالیہ خاتون وغیرہ کے بارے میں، لیکن وہ سب کچھ ارطغرل کے ساتھ ہو جاتی ہے، لیکن پھر بھی اس کی کوئی بات سنتا نہیں ہے، اور وہ بیچاری بہت تڑپتی ہے، بہت پریشان ہوتی ہے۔ تو یہ بات ہوتی ہے کہ کردار جب ایک آدمی کا غلط ہو جاتا ہے تو اس پہ لوگ جلدی ٹرسٹ نہیں کرتے، اور جس کی وجہ سے اس کو خمیازہ ہوتا ہے کہ وہ صحیح پر بھی ہونے کے باوجود بھی وہ لوگ اس کو جلدی بلیو نہیں کرتے۔ تو یہ بھی ایک کردار سمجھ میں آتا ہے کہ ہمیں صحیح طریقے سے رہنا ہے تاکہ ہمارے کردار کو لوگ شک کی نگاہ سے نہ دیکھیں۔ بس یہی ہے، ہمیں سبق یہ لینا ہے کہ ہمیں ہمہ وقت اللہ کی مرضی کو دیکھنا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے اپنے خاص بندوں پہ خاص رحمت دیتا ہے، صبر کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔